अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, बेशक जिस जगह की तामीर ही जिन्नातों ने की हो, जो मुसलमानों का किबला अव्वल हो, जहाँ कई पैगंबर कई अजीम हस्तियाँ मदफून हो, ऐसी जगह अगर आज तक इजराइली यहूदियों को नहीं मिल पाई, हालांकि उन्होंने सालों कोशिश की और आज तक करते आए हैं, जबकि मुकाबला भी निहत्ते फिलिस्तीनी मुसलमान कर रहे हैं और हथियारों से लैस ये इजराइली है, मगर फिर भी अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाए। दोस्तों, आज आप देख रहे होंगे कि फलस्तीन और इजराइल की जंग कैसे छिड़ चुकी है। इजराइल लगातार बमबारी कर रहा है। हालांकि आपने देखा होगा कि 8 अक्टूबर की सुबह को हमास नाम के एक ग्रुप ने इजराइल के ऊपर 20 मिनट में 5000 रॉकेट दाग दिए। तो इजराइल की इतनी बड़ी फौज होने के बावजूद, इतना पावरफुल देश होने के बावजूद, इतना पावरफुल सिस्टम होने के बावजूद भी वो इस हमले को बिल्कुल भी भांप नहीं सके। यानी इजराइल की इंटेलिजेंस ने बिल्कुल भी इसका नहीं सोचा था कि हमास जैसा छोटा सा ग्रुप उनकी नींदें हराम कर देगा। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा फुटेज दिखाने वाले हैं, एक ऐसी बात बताने वाले हैं कि आपको मालूम है कि मस्जिद अक्सा रात को खाली क्यों करवाई जाती है, कौन से फरिश्ते यहाँ पर पहरा देने आते हैं, और सीसीटीवी कैमरा में जब देखा गया तो इसमें क्या नजर आया। सीसीटीवी कैमरे की फुटेज देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही खास है। आप लोग इसे लाइक करें या ना करें, लेकिन आप इसे पूरा जरूर देखें। तो दोस्तों, मस्जिद अल अक्सा को इजराइल भी क्यों पाना चाहते हैं, इसकी वजह तो हमने पिछले बहुत सारे वीडियोस में बताई है और इसका पूरा इतिहास भी हमने आपको बताया है। तो दोस्तों, इसकी एक ही वजह नजर आती है और वो ये है कि अल्लाह ताला इस घर की हिफाजत खुद करता है और फरिश्ते यहाँ पर पहरा भी देते हैं। दोस्तों, बहुत कम लोग इस बात से वाकिफ होंगे कि मस्जिद अक्सा को रात के वक्त खाली करवा दिया जाता है और किसी को वहाँ आने और रात में रुकने की इजाजत नहीं दी जाती। ये वो मकाम है दोस्तों जिसे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात के जरिए बनवाया था, जिसे यहूदी हैकले सुलेमानी के नाम से जानते हैं। और यही वो पाक मकाम है जहां हजरत मरियम सलामुल्लाह अलैहा के बदने पाक में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम थे और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम रोज उनके लिए जन्नत से खाना लेकर आया करते थे। और यही वो मुकद्दस मकाम है जहां मेराज के लिए हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सवारी मस्जिद नबवी से एक ही रात में मस्जिद अक्सा तक तशरीफ ले आई और फिर यहाँ से आगे मेराज का सफर शुरू हुआ। दोस्तों, मुसलमानों के इस मुकद्दस मुकाम में ऐसा कुछ हो चुका है जिसका तस्वुर भी इंसानी अकल के लिए दुश्वार है। कहते हैं दोस्तों, रात को इसको खाली रखने की वजह यह है कि कुछ सालों पहले की बात है, एक शख्स जो मस्जिद की निगरानी और दूसरे उमूर सर अंजाम दिया करता और रमजान के महीने में अक्सर इबादत के लिए मस्जिद अक्सा में होता था। एक दिन वो मस्जिद में बिल्कुल अकेला था और इबादत के बाद तकरीबन रात के 1 बजे वो वापस जाने लगा और मस्जिद के दरवाजों को बंद किया तो उसे अंदर से किसी की आवाज आने लगी। उसने गौर किया तो वो कुरान पाक की तिलावत की आवाज थी। उसने दरवाजा खोला, अंदर जाकर जब देखा तो मस्जिद बिल्कुल खाली थी और उसके अलावा और कोई भी वहाँ पर मौजूद नहीं था। तो फिर दोस्तों, आवाज आखिर किसकी थी और कौन तिलावत कुरान पाक कर रहा था? वो दोबारा वापस मुड़ा, दरवाजे को बंद किया तो उसने फिर तिलावत कुरान पाक की वही आवाज सुनी। उसने फौरन दरवाजा खोला, अंदर जाकर देखा, मगर ना ही कोई वहाँ मौजूद था और ना ही कोई तिलावत कुरान पाक कर रहा था। उसने दरवाजा फिर से बंद किया तो आवाज दोबारा आने लगी। वो पहले तो डर गया, फिर दरवाजा खोल कर देखा और फिर अच्छी तरह से मस्जिद का एक एक कोना छान मारा, मगर उसे वहाँ कोई शख्स ना मिला। दोस्तों, उसका कहना है कि उस रात वो डर कर वापस घर आ गया, मगर अगली रात फिर उसके साथ ऐसा ही हुआ। उसको समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा कौन है जिसकी तिलावत की आवाज तो आ रही है मगर वो खुद दिखाई नहीं देता। अगले रोज उसने मस्जिद के सिक्योरिटी अमले को बताया। उन्होंने कहा, परेशानी की बात नहीं है, हम अभी सिक्योरिटी कैमरे की रिकॉर्डिंग चेक कर लेते हैं ताकि तुम्हारा वहम दूर हो जाए। दोस्तों, जब उन्होंने रात के वक्त कैमरा की रिकॉर्डिंग देखी तो उनके रोंगटे खड़े हो गए। वो देखते हैं कि एक नूरानी सफेद कपड़ों में बुजुर्ग है और वो नूर से जैसे नहाए हुए है और कुरान पाक की तिलावत में मशगूल है। उनके जिस्म के आसपास नूर ही नूर है, बल्कि आप ये कह सकते हैं कि वो नूर का जिस्म है, क्योंकि उनकी रोशनी से पूरी मस्जिद का अहाता रोशन था। फिर मेरे दोस्तों, उन्होंने बहुत सी रातों की रिकॉर्डिंग चेक की तो तकरीबन सभी में ऐसा ही कुछ पाया गया, बल्कि एक रिकॉर्डिंग में तो एक से ज्यादा नूरानी मखलूक नमाज भी पढ़ती दिखाई दी। ये सारी बात इमाम मस्जिद और इंतजामिया को बताई गई और सीसीटीवी फुटेज दिखाई गई। तो इंतजामिया और इमाम मस्जिद ने यह फैसला किया कि रात के वक्त में मस्जिद खाली रखी जाए ताकि फरिश्ते अपनी इबादत खुल कर सके और अल्लाह की जो नहीं दिखने वाली मखलूकात है, जो हम इंसानों से छुपी हुई है, जिसे जिन्नात भी कहते हैं, वो भी यहाँ पर हो सकता है अल्लाह की इबादत करने के लिए आते हो। इसीलिए इस मस्जिद को रात के वक्त हमें बंद करना चाहिए। इसके बारे में एक आलिम का यह भी कहना था कि अब तक अगर इजराइली निहत्ते मुसलमानों से मस्जिद ना ले पाए हैं तो यकीनन अल्लाह पाक अपने फरिश्तों के जरिए अपने घर की हिफाजत फरमा रहा है, तभी आज तक यहूदी मस्जिद अक्सा पर काबिज नहीं हो पाए हैं। दोस्तों, इसी तरह मेराज के अजीम सफर में एक वाकया रोनुमा हुआ था जो कि एक पादरी ने बयान किया और वो मस्जिद अक्सा का बहुत बड़ा पादरी था।
اس نے کہا کہ میری عادت تھی میں ہر رات سونے سے پہلے مسجد کے تمام دروازے بند کر دیا کرتا تھا۔ اس رات میں نے تمام دروازے بند کر دیے، لیکن بہت ہی کوشش کے باوجود ایک دروازہ بند نہ ہو سکا۔ میں نے اپنے کارندوں اور تمام حاضرین سے مدد لی، سب نے اپنا پورا زور لگایا مگر دروازہ نہ ہلا۔ بالآخر میں نے بڑھئی کو بلایا تو انہوں نے اسے دیکھ کر کہا کہ اوپر کی عمارت نیچے آ گئی ہے، اب رات میں کچھ نہیں ہو سکتا، صبح دیکھیں گے۔ لہٰذا ہم دروازے کے دونوں کواڑ کھلے چھوڑ کر واپس چلے گئے۔ صبح ہوتے ہی میں واپس وہاں آیا تو دیکھا دروازہ بالکل ٹھیک ہے، مسجد کے پتھر پر سوراخ ہے اور سواری کے جانور باندھنے کا نشان اس میں نظر آ رہا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر میں سمجھا کہ آج رات انتہائی کوشش کے باوجود دروازے کا بند نہ ہونا اور پتھر میں سوراخ کا پایا جانا اور اس سوراخ میں جانور باندھنے کا نشان موجود ہونا حکمت سے خالی نہیں۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ آج رات اس دروازے کا کھلا رہنا صرف نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے تھا۔ یقیناً نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مسجد اقصی میں نماز پڑھی۔ دوستو، معراج نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اصل میں معراج بندگی ہے۔ عظمتوں اور رفتوں کے اس سفر میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب بندے اور رسول کو ان گنت انعاماتوں سے نوازا۔ بے شک معراج اتنا بڑا واقعہ ہے کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مقام کعبہ قوسین پر فائز کیا گیا تھا۔ قرب اپنے اس انتہا کو پہنچا کہ ہمیں اس کا ادراک بھی حاصل نہ ہو سکا۔ فاصلے مٹتے چلے گئے، دوریاں ختم ہوتی چلی گئی، حجابات اٹھتے چلے گئے۔ درجات کی اس عظیم الشان بلندی پر جب جلوائے افروز ہو کر بھی عاجزی اور انکساری کا پہران اس رسول عظیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے باعث اعزاز بنا رہا، قرائے ارضی پر واپسی ہوئی تو سیاہ لامکا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بشری اور تہذیبی وجود سلامت تھا۔ تمام عبادات اور احکامات ایسے ہیں جو اسی زمین پر اتارے گئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے نماز کا خصوصی معاملہ فرمایا کہ اسے اپنے محبوب کو اپنے پاس بلا کر عنایت فرمایا اور نماز کے معاملے میں اپنے حبیب کی بات بار بار مانی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر معراج کی رات 50 نمازیں فرض کی گئی، پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بار بار کہنے پر کہ امت کمزور ہے ان میں کمی کی گئی، یہاں تک کہ 5 نمازیں کر دی گئی۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئی، اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میرا فیصلہ تبدیل نہیں کیا جاتا اور بے شک آپ اور آپ کی امت کے لیے ان 5 نمازوں کے ساتھ ساتھ 50 نمازوں کا ثواب ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، نماز مومنین کی معراج ہے، نماز تحفہ معراج ہے، ایمان کے بعد شریعت کا پہلا حکم نماز ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اول بار جس وقت وحی اتری اور نبوت کریمہ ظاہر ہوئی، اسی وقت حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے با تعلیم جبرائیل نماز پڑھی اور اس دن تعلیم حضور اقدس ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے نماز پڑھی۔ دوسرے دن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی کہ ابھی سورت مزمل بھی نازل نہ ہوئی تھی۔ تو دوستو، ایمان کے بعد پہلا حکم نماز ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دلوں کو ایمان کی روشنی سے سرشار کر دے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔